सूरतुल बकरा की आयत और तर्जमा व तफसीर ज़ेर बहस थी। अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर अहले किताब का जिक्र किया और कहा वद्द कसीरुम मिन अहलिल किताब लौ यरुद्दूनकुम मिन बादि ईमानिकुम कुफ्फारा, कि अहले किताब में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि वो ये तमन्ना करते हैं कि काश मुसलमानों को के ईमान के बाद कुफ्र की तरफ फेर दें, और ये उनके दिली हसद की वजह से, हसदम मिन इंदी अनफुसिहिम। हालांकि हाल ये है मिन बादि मा तबय्यन लहुमुल हक, हक उन पर वाज़ेह हो चुका है, इसके बाद भी वो ऐसा काम करते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म दिया फ़अफ़ू वस्फ़हू हत्ता यअतियल्लाहु बिअम्री, कि आप उनको माफ़ कीजिए और उनसे दरगुजर कीजिए यहाँ तक कि अल्लाह तबारक व तआला अपना हुक्म ले आए। इन आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने दरगुजर और मुआफ़ी की तरफ जो है रहनुमाई की है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फतह मक्का किया, जितने भी वो कुफ़ार और मुशरिकीन थे उस वक्त जो है बड़ी खौफ ज़दा थे कि आज हमारे साथ क्या होने वाला। हमने तो मुसलमानों के साथ बड़ा जुल्म किया था, और लोग ये भी नारा लगा रहे थे मुसलमान सहाबा, अल यौम यौमुल मलहमा, आज बदले का दिन, आज लड़ाई का दिन। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक पर क्या था, हुज़ूर ने फरमाया अल यौम यौमुल मरहमा, आज रहम करने का दिन। सारे लोग ये उम्मीद लगाए हुए थे कि आज हमारे साथ बड़ा बुरा हाल होगा, हमारी गर्दनें उड़ा दी जाएंगी, हम कैदी बना लिया जाएगा। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम जानते हो मैं आज तुम्हारे साथ क्या मामला करने वाला। लोगों ने कहा कि हमारे साथ तो ऐसा सा मामला होगा कि हमने बड़ा जुल्म किया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आज मैं तुम्हारे साथ वही मामला करूँगा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों के साथ क्या किया था, उन्होंने उनको माफ़ कर दिया था। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारे लिए आज माफ़ी है। जब लोगों ने ये देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनको हमने इतना सताया था, उनकी राह में कांटे बिछाए थे, उन पर जो है कूड़ा डाला था, उन पर जो है की उजड़ी डाली थी, उनको जो है उनका गला दबाया था, उनको तरह तरह के ताने और तशने कसे थे। फिर आज मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने जुल्मों ज़्यादती के बाद भी हम माफ़ कर रहे हैं। लोगों की आंखें आप दीदा हो गई, रोने लगे लोग। सबकी ज़बान पर यह था अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना, ये हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार था। तो हुजूर अल्लाह तबारक व तआला की सिफ़त अफ़्व, माफ़ कर देना, ये अल्लाह ताला की सिफ़त है। हुजूर उसका आईना बनकर तशरीफ़, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सिफ़त अफ़्व का नमूना बनकर तशरीफ़। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रसूल हैं, हुजूर माफ़ करते हैं। तबारक व तआला जो माबूद बरहक है वो माफ़ करता है। और एक खता नहीं, रिवायत में आता है अगर बंदे की खताओं से ज़मीन भर जाए और आसमान तक पहुँच जाए तब भी अल्लाह तबारक व तआला से अगर वो माफ़ी मांगे, अल्लाह उसके गुनाहों, उसकी खताओं को माफ़ करता है। लेकिन आज हम देखें हमारे मुआशरे में गुस्सा जो होता है ना, इसके ख़िलाफ़ माफ़ करने के, गुस्से के ज़रिए जो है दुश्मनियाँ पैदा होती हैं, कीने पैदा होते हैं, लोगों के दरमियान नफ़रतें पैदा होती हैं। हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद रखिए नफ़रतें ख़त्म करने के लिए आए थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफ़रतें मिटाने के लिए आए थे, दुश्मनी ख़त्म करने के लिए आए थे। अरे हुज़ूर से बढ़कर कौन मुस्तजाबुद दावत हो सकता है, यानी जिसकी दुआ कबूल की जाती है, रद्द। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुशरिकों के लिए ये नहीं कहा कि अल्लाह ताला इनको हलाक कर, बल्कि हुजूर की ज़बान पर क्या था, अल्लाहुम्मा अहदी फ़ी कौमी, अल्लाह मेरी कौम को हिदायत फरमा, अल्लाहुम्मा अहदी कौमी, अल्लाह मेरी कौम को हिदायत फरमा, फ़इन्नहुम ला यअलमून, क्योंकि ये मेरी हकीकत को नहीं जानते, अगर जान लेते तो मेरे साथ ऐसा बर्ताव नहीं। हुजूर की तरफ पत्थर आते थे, उनके जिस्म, उनके जो है दिल भी पत्थर हो गए थे, उनके दरमियान पत्थर थे,
پتھروں کی جگہ میں رہتے رہتے دل بھی پتھر ہو گئے تھے، لیکن حضور کی طرف سے جو ہے دعاؤں کے پھول ان کی طرف پہنچتے۔ یا آپ تک ایک مرتبہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے منبر پر تشریف لا کر یہ ارشاد فرمایا، لوگوں تم لوگوں پر رحم کرو، اللہ تم پر رحم کرے گا، تم لوگوں کو معاف کرو، اللہ تعالیٰ تم کو معاف فرمائے گا۔ ایک موقع پر آپ علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا، مستدرک للحاکم کی یہ روایت ہے، حدیث ہے، حضور فرماتے ہیں اگر تمہارا بھائی تمہارے پاس معذرت خواہی کرتا ہوا ہے، تم سے معافی مانگنے کے لیے آئے تو تم اس کو معاف کر دو، اگر چاہے وہ خطا پر ہو یا وہ صحیح ہو، تم اس کو معاف کر دو۔ اگر تم نے اس کو معاف نہیں کیا تو پھر تم میرے حوض پر نہ آنا۔ کتنی سخت وعید فرمائی آپ علیہ السلام۔ ایک موقع پر آپ علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا کہ جس کے اندر یہ 3 عادتیں ہوں گی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا حساب آسانی سے لے، حساب میں آسانی فرمائے گا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ وہ 3 عادتیں کون سی؟ حضور نے فرمایا جو تم سے تعلق توڑے تم اس سے تعلق جوڑو، جو تمہیں محروم کرے تم اس کو عطا کرو۔ سمجھ رہا؟ جو تم کو محروم کرے اس کو عطا کرو، یعنی تمہیں وقت تمہاری اس نے مدد نہیں کی تھی لیکن اب اس پر ایسا وقت پڑا ہے اس کی مدد کی ضرورت ہے، وہ تمہارے پاس آ گئے۔ ہمارا نفس تو یہ کہے گا کہ اس نے میرے ساتھ ایسا کیا تھا، ہمارے اندر کا جو شیطان ہے کہے گا آج بدلے کا دن ہے، مجھے اس کی مدد نہیں کرنی، اس نے میری مدد۔ لیکن ہمارے آقا کی تعلیم یہ کہتی ہے کہ تم اس کو عطا کر دو۔ ہاں یہ ہمارے آقا کی تعلیم، تم اس کو جو ہے عطا کر دو، جس حیثیت سے بھی تم اس کی مدد کر سکتے یہ، اور جو تم پر ظلم کرے اس کو معاف کرو۔ یہ 3 عادت، یہ ایک ایسی حدیث ہے اگر ہم اس کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں نا، ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا کردار ہمارا بنا دے کہ لوگ ہمیں دیکھ کر مسلمان ہو جائیں۔ حضور علیہ السلام اور صحابہ کو دیکھ کر لوگ مسلمان ہوتے تھے، ان کی تلوار کو دیکھ کر ہوتے تھے یا ان کے کردار کو دیکھ کر؟ حضور کے کردار کو دیکھ کر، حضور کا نرم مزاج دیکھ کر، حضور کے اندر عفو درگزر کی جو صفت تھی وہ دیکھ کر۔ نبی علیہ السلام اللہ کے رسول نے یہ بھی فرمایا کہ جو معاف کرتا ہے نا اللہ تعالیٰ اس کے درجات کو بلند کرتا ہے، اللہ اس کے درجات، اللہ کا قرب پا لیتا ہے وہ۔ حالانکہ اندر سے نفس اور شیطان جو ہے وہ یہی دعوت دیتے ہیں کہ اس کو معاف مت کر، یہ تیرے ساتھ ایسا کرتا ہے، لیکن تعلیمات مصطفیٰ یہی ہے کہ ہم اس کو معاف کریں، اس کے لیے ہدایت کی دعا کریں، اس کے لیے جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے خیر کی دعا کریں۔ یہ ہے میرے بھائیوں تعلیمات مصطفیٰ۔ تو اللہ تعالیٰ نے بھی یہاں پر یہ ارشاد فرمایا کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تم معاف کر دو اور درگزر سے کام، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا جو ہے حکم لے آئے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ اب وہ لوگ غور کریں ان آیات اور ان احادیث کو سامنے رکھ کر کہ جو سالوں سال سے جو ہے نفرت دل میں پال کر گھوم رہے ہوتے ہیں اور لوگ ان سے معافی مانگ رہے ہوتے ہیں، بعضوں کو میں نے دیکھا ہے پیروں میں بھی گر رہے ہوتے لیکن اتنے سخت دل ہو جاتے تب بھی معاف نہیں، وہ پیروں پر ہاتھ رکھ کر معافی مانگ رہا ہوتا کہ مجھے معاف کر دو۔ کس کا؟ یعنی کیا تم خدا سے بڑے ہو گئے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ تو معاف کریں اور تم مخلوق، حقیر مخلوق ہو کر تم معاف نہ کر، یہ کیسی انسانیت ہے؟ تو انسانیت اس بات کی طرف تقاضا کرتی ہے کہ ہم معاف کریں لوگ۔ اندر سے نفس ہی دعوت دے گا، غصہ آئے گا کہ اس نے میرے ساتھ ایسا کیا، لیکن تعلیمات مصطفیٰ یہ ہے، اور تعلیمات مصطفیٰ پر اور تعلیمات قرآن پر عمل کرنے میں دونوں جہاں کے اندر بھلائی اور کامیابی اور کامرانی موجود۔ تو ہمیں اپنے اللہ کی رضا کو دیکھنا ہے، نہ کہ اپنے نفس امارہ کی رضا۔ اللہ تعالیٰ ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین مجاہد۔